सभी सरकारों ने मुसलमानों को लॉलीपॉप दिया, सिर्फ वोट लिया और गाय का गोश्त खाने का आजादी दे दिया। कानून था लेकिन लागू नहीं था। अब ये बीजेपी की सरकार आई है, इसने उस कानून को लागू करना शुरू कर दिया है, जिसमें इसका जो पहला शर्त है कि कोई भी बड़ा जानवर जिसकी उम्र 14 साल से कम है उसकी कुर्बानी नहीं की जा सकती है या उसको ज़बह नहीं किया जा सकता है। उसके लिए मैंडेटरी है कि वेटरनरी सर्जन का जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। दूसरा ये है कि ओपन जगह में नहीं होनी चाहिए, आम जगहों में नहीं होना चाहिए, स्लॉटर हाउस में होना चाहिए। ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लागू कर रहे हैं। लेकिन एक बात बताइए कि वेटरनरी सर्जन सर्टिफिकेट देने का काम किसका है? ये तो सरकार का है ना, सरकार देगी ना। फिर हर इलाके में स्लॉटर हाउस बना करके देने की जिम्मेदारी किसकी है? सरकार की जिम्मेदारी है। तो सरकार को चाहिए था कि पहले ये तमाम चीजों को मुहैया कर देते, उसके बाद ये कानून लागू करते तो आवाम को परेशानी नहीं होती। अभी इस वक्त पश्चिम बंगाल के आवाम को कुर्बानी को लेकर के बहुत उलझन में है, लेकिन हमारा मुसलमानों से ये अपील है कि तमाम मुसलमानों से ये अपील है कि आप गाय की कुर्बानी न करें, बल्कि कुर्बानी नहीं बल्कि हमेशा के लिए गाय का गोश्त खाएं ही नहीं। और सरकार से हम अपील करते हैं कि तमाम स्लॉटर हाउस को बंद कर दीजिए, गाय कुर्बानी नहीं हो, कोई भी बड़ा जानवर कुर्बानी नहीं हो, और गाय को नेशनल एनिमल का दर्जा दे दीजिए। क्योंकि गाय अगर मुसलमान नहीं खाएगा तो सबसे ज्यादा नुकसान हमारे हिंदू भाई का होगा, मुसलमान का नहीं होगा। क्यों? जो घोष बिरादरी हैं, जिसको जादव कहते हैं, वो तो हिंदू भाई हैं, वो गाय पालते हैं और उस वक्त तक गाय को पालते हैं जब तक वो दूध देने वाली होती है। जब 5 साल 6 साल के बाद वो दूध देना बंद कर देती है तो उसको वो बेचते हैं बकरीद के मौके पर, खास करके स्पेशली जो 25,000 की गाय होती है उसको 1 लाख में बेचते हैं। तो उनका जो पैसा बर्बाद होता, उनकी जो पूंजी खत्म हो जाती, कोई खरीदने वाला नहीं होता, मर जाता। और अगर घर में रखते तो 400-500 रुपया उसको रोजाना खाना खिलाने में लगता, तो उनका घर से पैसा जाता। अब वो पैसा रिटर्न भी नहीं आएगा अगर वो गाय मर गई तो वो 25,000 की गाय को मुसलमानों के हाथ बकरीद के मौके पर 1 लाख में बेचते हैं और एक गाय को बेच करके 4 गाय खरीदते हैं। तो ये हमारे हिंदू भाई का कारोबार, बिजनेस, दूध का काम और फाइनेंशियल कंडीशन मजबूत होता है। तो सबसे ज्यादा तो हमारे हिंदू भाई का नुकसान है। मुसलमान उसको ले करके मुजरिम बने, काटने का जुर्म लगे, 6 महीना का उस पर जेल हो, नॉन अवेलेबल सेक्शन लगे। हम मुसलमानों से अपील करते हैं कि आप बिल्कुल गाय मत लीजिए, न गाय की कुर्बानी कीजिए। अलबत्ता हम मुसलमानों से ये भी कहना चाहते हैं कि मुसलमान बकरा, खस्सी, छागल जो भी होता है वो खरीदें। और अक्सर बकरी, छागल जो होता है ये हमारे मुसलमान भाई पालते हैं। तो जब आप बकरीद में खस्सी, छागल खरीदेंगे तो मुसलमान भाई का फाइनेंशियल कंडीशन मजबूत होगा, वो ऊपर बढ़ेंगे। और हुकूमत से टकराने की कोई जरूरत नहीं, हुकूमत बैन कर दे, हम तो मुतालबा कर रहे हैं। ये मेरा आपके सवाल का जवाब है। अभी अगर जैसे बाकी और जो फरमान, कौन सा बाकी फरमान? जैसे कि लाउड स्पीकर देख उतना ही बजे कि किसी को भी, किसी भी धर्म के, देखिए ये भी कानून भाजपा सरकार का बनाया हुआ नहीं है। ये पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो पूरी दुनिया में है उसका बनाया हुआ ये कानून है। और अभी क्या हो रहा है, हमारे बंगाल पुलिस उस ऑर्डर को लेकर के, मैं साफ लफ्जों में कहना चाहता हूं कि हमारे बंगाल के पुलिस अफसर को या तो इसका नॉलेज नहीं है या वो जानबूझ करके मुसलमानों को हरासमेंट कर रहे हैं। इसमें माइक हटाने का कहीं ऑर्डर नहीं है, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की तरफ से भी। उसमें साफ लिखा हुआ है
کہ جو انڈسٹریل ایریا ہے وہاں 75 سے 80% ڈیسیبل تک کے مائک بجایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. جو کمرشل ایریا ہے وہاں 70 سے لے کر کے 75 ڈیسیبل تک کے مائک کی آواز میں کوئی بھی کام کیا جا سکتا ہے. پوجا ہو، اذان ہو، شادی ہو، بیاہ ہو، پروگرام ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے. جو ریسیڈینشیل ایریا ہے وہاں 65 سے 70 ڈیسیبل تک کی آواز آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں. اور جو سائلنس زون ہے وہاں 40 سے 45 ڈیسیبل تک کے آرڈر ہے بجانے کا. لیکن ہمارے پشچم بنگال کی پولیس یا تو انجانے میں یا پھر جان بوجھ کر کے جگہ جگہ مسجدوں کے امام کو، ذمہ داروں کو جا کر کے دھمکاتے ہیں، چمکاتے ہیں کہ آپ مسجد سے مائک اتار دیجئے. یہ وہ غلط کر رہے ہیں. ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ پہلے دستور کو پڑھ لیجئے، پولوشن کنٹرول بورڈ کے سسٹم کو پڑھ لیجئے، سپریم کورٹ کے آرڈر کو پڑھ لیجئے، اس کے بعد کوئی بات کیجئے. اور قانون کے دائرے میں آپ بھی رہیے، ہم لوگوں کو بھی قانون کے دائرے میں رہنے دیجیے. ہم انلیگل نہیں کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہم مسلمانوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ کوئی بھی انلیگل کام نہیں کرے. بالکل لیگل طریقے سے رہنا چاہیے. ابھی آپ نے کہا کہ جتنی بھی سرکاریں کیا کچھ نہیں، اس کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیے یہ بہت اہم کام تھا سلاٹنگ والا، تو اس کا تو قانون میں سنشودھن کرنا چاہیے تھا نا. یہ بہت پہلے بنا ہے. اس ٹائم میں تو کوئی اتنی پارٹی بھی نہیں تھی. تو اس بیچ میں ہمارے بزرگوں کے بھی کچھ کمی رہی ہو اس میں. ان کو بھی چاہیے تھا کہ سرکار کے پاس یہ مطالبہ رکھتے ہیں کہ اس میں کچھ سنشودھن کرنا چاہیے، کچھ سہولت دینی چاہیے. آپ ایک مولانا ہیں، ٹھیک ہے، سرکار اور یہ شویندو ادھیکاری کی سرکار، کیا ڈفرینس لگ رہا ہے؟ کیسے دیکھ رہے ہیں اس نئی سرکار کو؟ دیکھیے ہم کسی سرکار کو کوئی ڈفرینس نظر سے نہیں دیکھتے ہیں. جو بھی سرکار جنتا کے لیے اچھا کام کرتی ہے ہم اس کو سیلوٹ کرتے ہیں. جو جنتا کو تکلیف پہنچاتی ہے ہم اس کے تکلیف کے بارے میں ان کو آگاہ کرتے ہیں کہ یہ کام مت کیجیے. بھاجپا کی اسی سرکار کی طرف سے یہ بھی بولا گیا ہے مسلمانوں کو پرٹیکولر کی نماز جو ہے وہ مسجدوں میں باہر نہ پڑھے. ہم ان کے اس نوٹیفیکیشن کا اور اس آرڈر کا بھی سمرتھن کرتے ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں کہ باہر نماز نہیں پڑھنی چاہیے. لیکن صرف مسلمان ہی کیوں، باہر میں پوجا پنڈال بھی نہیں لگنا چاہیے. سڑک پر کاور یاترا آنے والا ہے، ساون آنے والا ہے، کاور یاترا چلے گا. پورا کام تو روڈ پر ہی ہو رہا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ کوئی غلط ہے یا کیا صحیح ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں قانون ہے تو سب کے لیے ہے، سڑک ہے تو سب کے لیے ہے. تو مسلمانوں سے سوتیلا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ لیکن ہم مسلمانوں کو اپیل یہی کریں گے کہ آپ سڑک پہ نماز نہیں پڑھیے. ہم بھاجپا سرکار کے اس اعلان کا سمرتھن کرتے ہیں اور ہم مسلمانوں سے بھی اپیل کرتے ہیں. لیکن ہم سرکار سے یہ بھی اپیل کرتے ہیں کہ تمام وہ کام، دھارمک کام جو سڑک پر ہوتا ہے اس کو مکمل بند کر دیجیے. اور سڑک پر اس کے علاوہ بھی قبضہ، یہ وہ دنیا جہان سب ہٹا دیجیے. بالکل کلین کر دیجیے. امریکہ برطانیہ کی طرح ہمارا سڑک رہنا چاہیے.